डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ज़फ़र मीर आज आपको इस वीडियो लेक्चर में ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन के बारे में बताऊंगा और यूनिट नंबर 2 जो है वो कवर किया जाएगा 6505 कोड का। ओके, एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स से क्या मुराद है? ऑब्जेक्टिव्स आर द डेलिब्रेट स्टेटमेंट्स विच आर इंटेंडेड टू बी अचीव्ड। ठीक है, these serves as guidelines, support planning, give directions to the activity, provide base for evaluation, and form framework for an educational program. Objectives को जब हम कंपेयर करते हैं ना एम्स और गोल्स के साथ, तो सबसे जो ब्रॉडर पर्सपेक्टिव आता है वो एम्स का आता है। ठीक है, जो अक्सर ज़िंदगी में लोग अचीव ही नहीं कर पाते। एम्स जैसे अच्छा मुसलमान बनना एम कहलाता है। फिर उससे नीचे सेकंड स्टेज पे गोल आते हैं। गोल्स जो हैं वो मिड टर्म लॉन्ग टर्म नहीं होते, एम्स लॉन्ग टर्म होते हैं और गोल्स जो हैं वो शॉर्ट टर्म होते हैं या मीडियम टर्म होते हैं। ठीक है, और उसके बाद जैसे गोल ये हो कि आपने कोई टेस्ट पास करना हो और आप उसके लिए फिर ऑब्जेक्टिव्स तय करते हैं जो कि रूटीन बेसिस पे होते हैं, डेली बेसिस पे होते हैं। तो ऑब्जेक्टिव्स यूजुअली ब्रॉड पर्सपेक्टिव में नहीं होते, डे टू डे होते हैं और स्मॉल्स जो है ना वो टाइम के लिए होते हैं और जल्दी अचीव कर लिए जाते हैं। तो एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो जाहिर है आपने जब भी एजुकेशन का एक फ्रेमवर्क तय करना है तो उसके लिए आपने ऑब्जेक्टिव सेट करने हैं, ऐसी स्टेटमेंट सेट करनी है जिनको आप अचीव करना चाहते हैं, जिनकी बेस के ऊपर फिर आप जब वो अचीव कर लेते हैं तो आप प्लानिंग में सपोर्ट हासिल कर लेते हैं, एक्टिविटीज़ को डिज़ाइन कर लेते हैं, एवेल्यूएशन के लिए बेस बना लेते हैं। ठीक है, फंडामेंटल एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स कौन कौन से हैं? डिफरेंट सोसाइटीज हैव डिफरेंट फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव्स। ठीक है, जो कि जब भी आप कोई ऑब्जेक्टिव तय करते हैं एजुकेशन के तो वो अक्सर जो सोसाइटीज़ हैं वो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड, वैल्यूज और नीड ऑफ द सोसाइटी की बेस के ऊपर ऑब्जेक्टिव लिखते हैं कि सोसाइटी की ज़रूरतें क्या हैं। चूँकि हर सोसाइटी की ज़रूरतें मुख्तलिफ हैं तो हर सोसाइटी के लिए एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव भी डिफर कर जाते हैं। फिर वैल्यूज डिफर करती हैं कल्चर टू कल्चर, तो वो एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव डिफर कर जाते हैं। एरिस्टोटल के मुताबिक जो फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो कहता है कि 3 चीज़ें हैं जिनके ऊपर वो किया जा सकता है, ट्रूथफुलनेस, ब्यूटी एंड गुड डीड्स। यानी जो 3 वैल्यूज हैं इनके ऊपर एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स जो है ना वो फंडामेंटल बनने चाहिए। इस्लामिक कॉन्सेप्ट क्या है ऑब्जेक्टिव्स का कि फियर, लव एंड टोटल विलिंगनेस ऑफ अल्लाह, ये हमारे उस एजुकेशन सिस्टम के अंदर आना चाहिए। इस्लामिक वैल्यूज को प्रमोट करना चाहिए और अंडरस्टैंडिंग ऑफ सेल्फ एंड द यूनिवर्स, खुद की समझ आए और यूनिवर्स की समझ आए, उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, ये एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। नॉलेज टू मेक बेटर लाइफ, नॉलेज जो आपकी लाइफ को बेटर बनाए। इसी तरह जो कमीशन है 1959 का पाकिस्तान में, उसने भी एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव दिए थे और उसमें ये कहा गया था कि रीओरिएंटेट एंड रीऑर्गेनाइज द एजुकेशन इन पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान में जो एजुकेशन है उसको नए सिरे से रीऑर्गेनाइज करे और इसको दोबारा से एक नई शक्ल दी जाए। मीट द इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव नीड्स एंड एस्पायरेशन ऑफ द पीपल ऑफ द कंट्री, यानी ऐसे ऑब्जेक्टिव बनाएं जो इंडिविजुअल की नीड को भी फुलफिल करें और कलेक्टिव नीड्स को भी फुलफिल करें। ठीक है, और फिर इसके बाद इसमें यह भी कहा गया कि टैलेंट्स और इंटरेस्ट को मद्देनजर रखते हुए लोगों के जो है ना वो ऑब्जेक्टिव्स तय किए जाएं। प्ले द फंडामेंटल पार्ट इन द प्रिजर्वेशन ऑफ द आइडियाज विच लेड टू द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान एंड स्ट्रेंथन द कॉन्सेप्ट ऑफ नेटिव, यानी जो पाकिस्तान को बनाने के पीछे ख्याल था उसको प्रिजर्व किया जाए एजुकेशन के थ्रू। ठीक है, एजुकेशन सिस्टम के थ्रू, और जो एक नेशन बिल्ड करनी है उसको स्ट्रेंथन किया जाए। अच्छा, फिर इसके बाद इसमें यह भी ऐड किया गया था कि स्ट्राइव टू क्रिएट अ सेंस ऑफ यूनिटी एंड ऑफ नेशनलहुड अमंग द पीपल ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, सोशल वेलफेयर डेवलप किए जाए, ऐसी स्टेट बनाए जो सोशल वेलफेयर स्टेट हो। ठीक है, जहाँ पे जस्टिस हो, ब्रदरहुड हो, ठीक है, इंसाफ मिले। और फिर जो है ना इसमें यह भी कहा गया था कि साइंटिस्ट, इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस की नीड्स को फुलफिल करें, ऐसे ऑब्जेक्टिव्स जो है ना वो बनाए जाएं। फिर उसके बाद इस्लामिक जो सिस्टम ऑफ एजुकेशन है
اس کے فنڈامنٹل آبجیکٹو کیا ہیں؟ ٹو ڈسچارج پروفیٹک فنکشنز، جو پروفیٹک فنکشن ہے ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی جو ایک تعلیم کا پھیلانے کا سلسلہ ہے، اس کو ڈسچارج کیا جائے اس فنکشن کو. ٹو ایجوکیٹ دا پیپل ان دا ریلیجن آف اسلام، ٹھیک ہے، ٹو پریپیئر پیپل فار کمپلیٹ اینڈ کمپریہنسو اسلامک لائف، ٹھیک ہے. ڈیولپمنٹ آف بیلنس پرسنالٹیز ان ٹرمز آف ورلڈ اینڈ دا ورلڈ ہیئر آفٹر، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ایسی پرسنالٹیز ڈیولپ کریں جو دنیا میں اور دنیا کے بعد والی زندگی میں بھی جو ہے وہ بیلنس کریٹ کر سکیں. پروڈیوس یوزفل ممبرز آف امہ کے لیے جو ہے نا وہ لیڈرز اور ایسے ممبرز پروڈیوس کریں جو تمام امہ کے لیے، مسلم امہ کے لیے جو ہے وہ یوزفل ہوں، ٹھیک ہے، صرف کسی ایک سوسائٹی یا کسی ایک علاقے کے لیے نہ ہوں بلکہ تمام امہ کے لیے ہوں. پریپیئرنگ مسلمز فار ملٹیپل رولز ان اسلامک سوسائٹی، ایسے مسلمان جو اپنا رول ادا کریں اسلامک سوسائٹیز کو بلڈ کرنے کے لیے. اچھا، ڈرائیوڈ آبجیکٹیوز کیا ہوتے ہیں؟ ایک بیسک آبجیکٹیوز ہیں جو فنڈامنٹل ہیں، ان سے کچھ آبجیکٹیوز ڈرائیو کیے جاتے ہیں. ڈرائیو آبجیکٹیوز آر اسپیسیفک لمیٹڈ اینڈ امیڈیٹ اسٹیٹمنٹس expected to be achieved through an educational activity، ٹھیک ہے. derived from fundamental objectives، جو ہم نے پہلے بات کی تھی، ایجوکیشن کے جو بیسک آبجیکٹیوز ہیں ان سے یہ ڈرائیو کیے جاتے ہیں. اچھا، ایجوکیشن کے جو ڈرائیوڈ آبجیکٹیو ہو سکتے ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ ایجوکیشن فار کلچر، ایجوکیشن فار کریکٹر بلڈنگ، ایجوکیشن فار انڈیویجول ڈیولپمنٹ، ایجوکیشن فار نالج، ٹھیک ہے. اچھا، کچھ مسلم جو ایجوکیشنسٹ ہیں ان کے مطابق ایجوکیشن کے آبجیکٹیوز کیا ہونے چاہیے؟ مثلا ابن سینا نے کہا کہ جو ارلی ٹریننگ آف چائلڈ لیڈنگ ٹوورڈ ارننگ لائیولیہڈ تھرو کلٹیویشن آف گڈ ہیبٹس بفور دا چائلڈ از انفلوئنسڈ بائی ایول ایفرٹس، ٹھیک ہے. تو آپ گڈ ہیبٹس جو ہے نا وہ کلٹیویٹ کریں، یہ نہ ہو کہ اس میں جو شیطان کی جو کوششیں ہیں وہ اس پہ انفلوئنس کرنا شروع کر دیں. اس سے پہلے آپ چائلڈ کے اندر کلٹیویٹ کریں گڈ ہیبٹس. اور پھر انہوں نے اس بات پہ بھی زور دیا کہ ٹریننگ آف انٹلیکٹ، اس پہ بھی انہوں نے بات کی. پھر الغزالی کے جو ایجوکیشنل آبجیکٹیو ہیں وہ کیا تھے؟ ایجوکیشن آف اے چائلڈ شوڈ بگن ود دا ہولی قرآن، ہولی قرآن پہ فوکس کیا جائے اور بچے کو قرآن پاک کی تعلیم دی جائے. یوٹیلیٹی وچ پریویلز ان اوور میٹیریل اینڈ دا اسپرچول آسپیکٹس، ٹھیک ہے. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ ڈسٹنگوش کر سکیں بٹوین گڈ اینڈ بیڈ اینڈ ایبسٹین فرام ایول. پھر اسی طرح ابن خلدون نے کہا ٹو enable the pupil to plan for action which may promote the interest of the society، ٹھیک ہے. یہ سوسائٹل آبجیکٹیو کی بات کرتے تھے، سوسائٹی کو ایز اے ہول لے کے چلنے کی. ٹرائی ٹو گو بیونڈ سینسری نالج، سینسری نالج، سینس پرسیپشن سے جو علم حاصل ہوتا ہے وہ کہتے ہیں یہ کافی نہیں ہے، اس سے آگے جانے کی بھی ضرورت ہے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد یہ کہتے ہیں ٹو انشور مینس آف لائیولیہڈ، ٹھیک ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹو ڈیولپ گڈ ہیبٹس فار وچ ریلیجن از اسینشیل بیکاز اٹ از دا سیویلائز آف مورلز اینڈ پیوریفائر آف دا سول ایز ویل ایز دا پروموٹر آف اسپرٹ آف کوپریشن ان سوسائٹی. شاہ ولی اللہ نے کہا کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پیٹریوٹک بنائے، ٹھیک ہے، اور ٹو ڈیولپ اے ڈیزائر امنگ اسٹوڈنٹس ٹو اوبے اللہ، ٹھیک ہے، اوبے گاڈ، اور ٹو گیو نالج اباؤٹ دا اسٹیبلشمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ آف دا سوسائٹی. پھر اس کے بعد یہ انہوں نے کہا کہ اویئرنیس کریٹ کریں اسٹوڈنٹس کے اندر کہ وہ ریلیشن شپ بلڈ کر سکیں بٹوین گاڈ، مین اینڈ یونیورس. علامہ اقبال نے کہا کہ خودی اور تکمیل خودی کی تعلیم دی جانی چاہیے. ٹو ڈیولپ اینڈ اسٹرینتھ دا انڈیویجویلٹی آف آل پرسنس، ٹھیک ہے. ایکچوئلائزیشن اینڈ ریئلائزیشن آف دا اوپن انفینٹ پاسبلٹیز ود ان، ود آؤٹ اینڈ بفور ہم، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سر سید احمد خان نے کہا کہ ٹو ڈیولپ سیلف اسٹیم امنگ دا اسٹوڈنٹس، ٹھیک ہے. ٹو ڈیولپ اسٹوڈنٹس ٹو بیکم گڈ ہیومن بینگ، ٹو گیو اویئرنیس اباؤٹ their rights and duties towards the rights of Allah and the rights of human being. To train students, help them avoid evil ways. ٹھیک ہے. That's it. چلیں، I hope کہ آپ کو objectives of education کی سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ حافظ.